अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मुझे तो बस रज़ा कहते हैं। नाज़रीन, आज इंतहाई अफ़सोस के साथ ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं क्योंकि सियासत पे तो बहुत से हमारे सहाफ़ी मौजूद हैं। आज भी बात की है उन्होंने, करते रहे हैं, करते रहेंगे। लेकिन आज जो खबर मैंने देखी है, आज एक जो मैंने वीडियो देखी है, काफ़ी वायरल कर रही है। तो जिसमें एसपी शहर बानो एक जो है पॉडकास्ट में मौजूद हैं। पॉडकास्ट शुरू करने से पहले कॉल आती है, वो कहती है मेरे एसएचओ की कॉल हैं और मोहतरमा जो है वो ड्यूटी पर चली जाती हैं। आफ्टर एन आवर वो वापस आती हैं, पूरा किस्सा बताती हैं। तो मतलब ये एक चीज़ है। और पब्लिक की क्या डिमांड है? पब्लिक इस वक्त ये डिमांड कर रही है कि ये एक शोशा छोड़ा गया है। ऐसा तो मरीम नवाज़ साहिबा भी नहीं करती जैसा एसपी शहर बानो साहिबा ने किया है। और क्या किया है कि दिखावा है, शोशा है पंजाब पुलिस को अच्छा पेश करने के लिए। तो आज मैं आप बीच में एक और बात करता चलूँ। क्या सुहेल बड़ाई साहब बात कर रहे थे, वो कह रहे थे कि सहाफ़ी को ऐसा सहाफ़ी होना चाहिए जो मतलब आग अगर चल रही है या गोली चल रही है तो वो उसकी तरफ भागे, ना कि उससे दूर भागे। तो हमें बात करनी चाहिए, जो है उसका हल निकालना चाहिए, या हमें बताना चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है। और बात करते चलें कि अवाम जो इस वक्त कह रहे हैं कि ये एक शोशा है या पब्लिक की जो एक राय है कि ये दिखावे के लिए ऐसा किया गया है। तो मेरा ख्याल है कि अगर ये वाकई ऐसा है तो ये बिल्कुल गलत है। और अगर हाँ वाकई मैसेज देना चाहिए, क्योंकि मैं खुद पंजाब पुलिस में इंटर्न ही रहा हूँ, उस इदारे में काम कर चुका हूँ, बहुत अच्छा इदारा है, मैं उसकी खुद भी तारीफ़ करता हूँ। लेकिन अगर वो ऐसा है तो उसका जो है एक सोल्यूशन निकाला जाए, उसका पता लगाया जाए, एक अथेंटिसिटी दी जाए आवाम को, ताकि ये जो एक कैंपेन है, अगर ये झूठ है तो इसको झूठा करार दिया जाए, अगर ये सच्ची है तो इसको बताया जाए कि ये वाकई सच है। क्योंकि आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से वो 1 घंटे में, अगर एक यहाँ पे बंदा बैठा है, वो 15-20 किलोमीटर जाए भी आए भी और पूरे वाक़े की डिटेल भी लेकर आए। इट्स इम्पॉसिबल, रियली इम्पॉसिबल। तो ये एक वाक़या था। मतलब इंतहाई अफ़सोस हो रहा है कि अगर हमारे आज इदारे ऐसा कर रहे हैं, एक एजेंडा बना रहे हैं, एक एजेंडे के थ्रू, आवाम के माइंड सेट के थ्रू एक इदारे को अच्छा साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आई थिंक इट्स अनफेयर। और ना ही लोगों के दिलों में आप जगह बना सकते हैं। क्योंकि एक इदारा है, जैसे आजकल मतलब क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट काम कर रहा है, जिस तरह से काम कर रहा है, ट्रूली इट्स एप्रिशिएटेबल। और इसको एप्रिशिएट भी करना चाहिए। मतलब जिस तरह से क्राइम में कमी वाक़या हुई है, बहुत सारे लोग उसमें करप्शन की भी उन पर लगाते हैं कि इल्ज़ामात कि वो करप्शन करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। लेकिन आप ये चीज़ देखें कि इंसाफ क्या मिल रहा है या नहीं मिल रहा। क्राइम की जो रेशियो है वो कम हुई है या नहीं। तो सराहना भी चाहिए, तारीफ़ भी करनी चाहिए। लेकिन ये जो एक कैंपेन है, ये मतलब हमारी दरख्वास्त है वज़ीर आला से कि अगर ये वाकई कैंपेन थी या वो वाकई ऐसा सच में हुआ है तो उसको साबित करें, उसको प्रूव करें और आवाम के दिलों में अपनी जगह बनाएं और आवाम की राय से अपनी जगह बनाएं, ना कि इस तरह की वीडियो से। तो बात करते चलें आज सियासत की। तो इमरान खान साहब ने ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि अगर मैं शहीद भी हो जाऊँगा तो मेरे लिए ये कोई जो है नॉर्मल बात नहीं होगी, मामूली बात नहीं होगी, और मैं शहीद होने के लिए भी तैयार हूँ। उन्होंने कहा कि मैं जो है, हम फ़ौज से नफ़रत नहीं करते, हम नफ़रत करते हैं बेसिकली आसिम मुनीर साहब की। उन्होंने बात की कि वो एक कर्नल के थ्रू मुझ पर दबाव डालते हैं, मेरी बीवी को। हालांकि वो तो बिल्कुल सियासत से अनटच है, सियासत से उसका कोई ताल्लुक ही नहीं है, उसका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन उसको भी मतलब सज़ाओं में मुब्तला किया जाता है, कैद तन्हाई में रखा जाता है। और इस तरह के जितने भी मामलात थे वो उन्होंने अपने ट्वीट में डिस्कस किए। और उन्होंने फ़ौज को गलत नहीं कहा। उन्होंने कहा कि ये सब कुछ करवा रहे हैं आसिम मुनीर साहब। ये इमरान खान साहब को ट्वीट है। और ये जो 17 साल की सज़ा हुई है, इसके बाद शायद कि इमरान खान मायूस हुए होंगे। और ऐसा लगता है कि क्योंकि आप देखें, इमरान खान साहब के लिए अब 3 साल ऐसे ही गुजर गए हैं कि मतलब पता ही नहीं चला। इमरान खान साहब कल आ रहे हैं, कल जा रहे हैं। और अभी वो अलकादर ट्रस्ट वाले जो है उसकी जो केस की समाअत की जो अपीलें हैं वो भी पड़ी हुई हैं 1 साल से। तो इमरान खान साहब को अंदर रखना, अंदर रख के ही टॉर्चर करके बाहर निकालना, आई थिंक दिस इज़ द पॉलिसी। ये पॉलिसी नहीं है कि इमरान साहब को लटका दिया जाए या इस तरह की कोई इश्ताल अंगेज़ माहौल से मुल्क को या मुल्क के अवाम को गुजारा जाए। तो ये है, इमरान खान साहब का ट्वीट भी आया। उसके बाद जो है आजकल जो एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ख़बर है, इम्पोर्टेंट न्यूज़ है कि यूएसए और इज़राइल के कहने पर पाकिस्तान ने वाकई सिग्नेचर किए या नहीं किए। हाँ किए, 19 ममालिक में पाकिस्तान भी शामिल था कि हम हाँ अपनी अफवाज भेजेंगे। और अफवाज किसके खिलाफ भेजेंगे? अवाम के ज़हन में था कि पाकिस्तान की जो अफवाज है ये जाएगी और वहाँ लड़ेगी किसके खिलाफ? इसराइल के खिलाफ। नहीं, फ़ौज को बुला भी इसराइल ही रहा है, फ़ौज को बुलाने वाला इसराइल है। इसराइल बुला रहा है कि वो आएँ और हमास के खिलाफ कार्रवाई करें और हमास को निकालें फ़लस्तीन से।
لیکن دیکھیں محمد بن سلمان کی ملاقات ہوئی ٹرمپ سے، تو انہوں نے کہا کہ اگر فلسطین کی آزادی ہے تو آگے بات کرتے ہیں اس ٹاپک پہ، ورنہ نہیں کرتے. یعنی کہ ہر دوسرا ملک فلسطین کی آزادی پر بات کرتا ہے، لیکن پاکستان یہاں پر خود کنفیوز ہے. ہم نے بات تو کر لی، ہم نے سگنیچر تو کر دیے، لیکن یہاں پر ابھی بات مکمل نہیں ہوئی ہے. پاکستان ابھی ایک بڑے شاید ایک بہت ہی بڑے کرائس میں جانے والا ہے، جس میں پاکستان نے بات تو کر دی ہے، لیکن دیکھیں یہ پیلسٹائن کے جو ہے وہ حقوق کے بالکل خلاف ہے، ان کی آزادی کے بالکل خلاف ہے. کیونکہ آپ جا رہے ہیں، حماس کیا چاہتا ہے؟ حماس کہہ رہا ہے کہ دیکھیں سیز فائر بھی قبول ہے، وہ جو قیدیوں کی رہائی ہے وہ بھی قبول ہے، سب کچھ قبول ہے. ہمیں بدلے میں کیا چاہیے؟ فلسطین کے لیے ایک آزاد خود مختار ریاست چاہیے. تو پاکستان نے جو ایگریمنٹ کیا، یا عوام کو جو پتہ چلا کہ ہم غزہ فوج بھیج رہے ہیں، غزہ فلسطین کی مدد کے لیے نہیں بھیج رہے، غزہ فوج ہم بھیج رہے ہیں اسرائیل کی مدد کے لیے، حماس کے خلاف لڑنے کے لیے. حماس جو ہے وہ بیسیکلی کیا چاہتا ہے کہ پہلے ہمیں تو آزاد ریاست دی جائے فلسطین کے لیے. یہ ایک چیز تھی، اور پاکستان اس وقت بہت ہی ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹریپ ہو چکا ہے اس معاملے میں، اور اس سے پاکستان کو نکلنا ہوگا، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ نیوز تھی. اس کے بعد ہم بات کرتے چلیں کہ اسلام آباد میں سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ لوگوں میں گئے، لوکل لوگوں سے ان کی ملاقات ہوئی، بات چیت کرتے رہے، پکچرز لی، اور انہوں نے خطاب بھی کیا. وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں میں اس ملک کا وزیر اعلیٰ ہوں، اس ملک کا وزیر اعلیٰ ہو کر اگر انہوں نے اس لیول پہ گراس روٹ لیول سے ایک اٹھنے والا بندہ بغیر کسی بہت بڑے پروٹوکول سے لوگوں میں گل مل کر بات کر رہا ہے، ملاقات کر رہا ہے، اٹ مینس کہ یہ جو ہے عوامی مینڈیٹ سے آیا ہوا بندہ ہے. اور جو عوامی مینڈیٹ سے آیا ہوا بندہ ہوتا ہے وہ اسی طرح ہی چلتا ہے، وہ اسی طرح کی کیمپینز کرتا ہے. مطلب اسے عام لوگوں میں جانے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ میں مینڈیٹ سے آیا ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور وہ گئے ہیں، انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب کی ملاقات ہوتی ہے تو مجھے نہیں ملنے دیا جاتا. ایک وزیر اعلیٰ ہونے کے ناطے مجھے یہی اعزاز حاصل ہے کہ ایک ملاقات تک جو ہے وہ اس پر پابندی ہے، اور یہ ہے جمہوری ملک. خیر باقی باتیں کرتے رہے کہ IMF نے یہ رپورٹ بھیجی ہے، اور اس طرح کی انہوں نے باتیں کی. لیکن اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ اب جو عمران خان صاحب کو سزا ہوئی ہے، دوسرے PTI کے ورکرز کو سزا ہوئی ہے 9 مئی کیس میں 10 سال، تو شاید بڑے بڑے صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عوام کو مایوس کرنے کی ایک اسٹریٹجی ہے، کہ عوام کے لیے عوام کا ایک مائنڈ سیٹ بنایا جائے کہ عمران خان صاحب اب اندر ہیں اور کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن اب کیا ہونے جا رہا ہے کہ جو مہدی حسن کے انٹرویو جو انہوں نے عمران خان کے بیٹوں کو بلایا ایک پوڈ کاسٹ میں، انہوں نے بتایا کہ میں جا رہا تھا ایک مطلب ٹیکسی میں، تو ٹیکسی ڈرائیور پاکستانی تھا، یوزلی ہوتے بھی پاکستانی، چاہے آپ کسی بھی کنٹری میں چلے جائیں، پاکستانی، انڈین یا بنگالی. تو انہوں نے بتایا کہ میں نے ان سے پوچھا کہ عمران خان صاحب کے بارے میں کیا رائے ہے، تو وہ رونے لگ گیا کہ میں ان کے لیے جان بھی دینے کے تیار ہوں. جب انہوں نے انٹرویو لیا عمران خان صاحب کے بیٹوں کا، تو اس کے بعد جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان میں ایک ہلچل ہمیں نظر آئی ہے. اور 23 دسمبر کو اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ جہاں جہاں مطلب ہیں پاکستان کے سفارت خانے ہیں بیرون ملک، ان پر جو ہے احتجاج کرنے جا رہے ہیں. اور یہی آئی تھنک کہ اس وقت ایک آخری حل ہے، کیونکہ نہ تو آپ عدلیہ کے ذریعے باہر آ سکتے ہیں، ہواؤں کا رخ آپ کی جانب نہیں ہے، اور نہ ہی آپ جو ہے ابھی کوئی ڈیل کر سکتے ہیں. کوئی ایسا آپشن موجود نہیں ہے، کیونکہ جب تعلقات ٹھیک ہوں دو لوگوں کے درمیان، دین ڈیل جو ہے وہ تیسرے کی مشکل ہی ہوتی ہے. اور وہ احتجاج ہونے جا رہے ہیں، بہت بڑے احتجاج ہیں، اور دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اور ابھی 50 دن ہیں تحریک چلانے کے لیے پاکستان میں بھی. ہمارے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے پاس یا پنجاب میں جو بھی ہیں، تو عمران خان صاحب کو باہر لانے کے لیے آخری حل ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے